लेकिन दोनों तकारीब जो कराची में हुई वो भी जनाब अहमद शाह साहब जो कि आर्ट्स काउंसिल के सरबराह हैं, उनकी मोहब्बत और उसी दिन किताब आई थी तो उन्होंने वो तकरीब रखी और वो भी अचानक वाली तकरीब थी जिसमें सुहेल बड़ाई साहब थे, हामिद मीर साहब थे, वसतुल्लाह खान साहब ने उसको कंडक्ट किया। तो मेरे लिए बड़े एजाज़ की बात है। ये तकरीब भी जो है वो जनाब भट्ट साहब ने बहुत मान के साथ, बड़ी मोहब्बत के साथ, बड़े खुलूस के साथ, बड़े भाई की तरह ऑर्डर किया था कि ये तकरीब हम मुनक्किद कर रहे हैं और प्रेस क्लब में। और मैं उनका शुक्रिया अदा करती हूँ कि इतने अच्छे लफ्ज़ सिर्फ मरने पे लोग बोलते हैं, जिंदा लोगों को अच्छे लफ्ज़ों से कम नवाजा जाता है। तो बहुत बहुत शुक्रिया। आपने जहाँ इतनी गाली सुनी है, इतने इल्ज़ामात सुने हैं, वहाँ चंद अच्छे लफ्ज़ मेरे लिए एक नई ज़िंदगी, एक नई रूह और एक नया जिसे कहना चाहिए जज्बा वो लेके आ रहे हैं। और जो इस किताब के हवाले से है कि मैंने ये कहानी बड़े घर की इसका उन्वान रखा है, बिल्कुल ये कॉलम था जो कि बहुत ज़ेर बहस रहा। 7 दिन तक ये ट्रेंड करता रहा सोशल मीडिया के ऊपर, टेलीविजन के ऊपर, स्क्रीन्स के ऊपर। मेरे बारे में बहुत बहुत लोगों ने बहुत बातें की। बहुत मुश्किल दिन थे और पिछले 4 साल भी बहुत मुश्किल थे। ये मुश्किल मेरे लिए तो थे ही, मगर इस मुल्क के लिए बहुत मुश्किल दिन थे। और ये वो दिन थे जिसमें हर रोज़ अपने आप का एहतसाब करना पड़ता था, हर एक रोज़ सोचना पड़ता था कि हम कहाँ खड़े होंगे, हम कहाँ खड़े हैं, हमें कहाँ खड़ा होना चाहिए। बहुत कम लोग इस सफ़र में मुझे समझते रहे हैं, मेरे साथ खड़े हैं और उन्होंने मुझे रहनुमाई भी मेरी की है। ज़ाहिर है उसमें मुदस्सर तो सर फहरिस्त था ही, जिसका मैं शुक्रिया अदा, मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं मुदस्सर का शुक्रिया अदा करूँ। अब्बास मेरा बेटा, हुसैन मेरी वालदा, मेरे बहन भाई, और जिन्होंने बहुत बर्दाश्त किया और ना किसी जुर्म किए बगैर जो है उनको सज़ा मिली। इतनी गाली सुनी, मेरा ख्याल है कि मैं तो बर्दाश्त कर ही रही थी, लेकिन मेरे बहन भाइयों का हौसला है कि जिन्होंने इतनी गालियाँ बर्दाश्त की, अपने आप को सोशल मीडिया से अलग कर लिया। किसी प्लेटफॉर्म पे नज़र नहीं आए होंगे आपको मेरे बहन भाई, मेरे रिश्तेदार, मेरे दोस्त जवाब देते हुए या ये कहते हुए कि ये क्यों हो रहा है, या उन्होंने कभी मुझसे ये पूछा हो कि आप ये क्यों लिख रही हैं, ये क्यों बोल रही हैं, कि जिसकी वजह से आपको इतना कुछ सुनना पड़ता है। तो उन सब लोगों का शुक्रिया, उन सब पढ़ने वालों का शुक्रिया, उन सब कहने वालों का शुक्रिया, उन सब लोगों का शुक्रिया जो इस सफ़र में साथ रहे, खड़े रहे और मेरा हौसला बढ़ाते रहे। और उनमें एक और शख्सियत भी है जिनका नाम मुस्तनसर जावेद साहब। मुस्तनसर साहब ने 2000 में मुझे गोद लिया था और मेरे सर पे शफ़क़त का, दोस्ती का साया जो है वो इन्होंने एक रखा और उसके बाद आज तक ये दोस्ती, ये बुजुर्गी, ये शफ़क़त, ये मान उन्होंने मुझे दिया, देते रहे। और मुझे मेरी उंगली थाम के मुश्किल वक्त में जब मुझे कुछ समझ में नहीं आता था तो मुझे समझाते भी रहे। और ज़ाहिर है कि मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं उनका भी शुक्रिया अदा करूँ। बहुत बहुत शुक्रिया ईश्वर नाइक साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इतनी तकलीफ़, इतनी मजबूरी में और जब भी मिलती रही, हौसला बढ़ाती रही। मुझे बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे मान दिया। अलवी साहब हैं, नासिर जैदी साहब, सलीम साफ़ी साहब, फ़रतुल्लाह बाबर साहब जो हैं, उनका तो मैं इसलिए भी बहुत ज़्यादा उनकी मशहूर हूँ कि हमने आइन पसंदी इनसे सीखी है, हमने इंसानी हुकूक की बात करना इनसे सीखा है, उसके लिए परचम उठाना इनसे सीखा है और इंशाअल्लाह ये परचम जारी रहेगा। ये जो कॉलम का उन्वान से एक कहानी का था जो सिविल मिलिट्री ताल्लुकात और एक सफ़े की हुकूमत, हाइब्रिड रिजीम का जिसे कहना चाहिए कि वो उन्वान था, लेकिन ये कहानी पाकिस्तान की कहानी है। ये पाकिस्तान के उन घरों की कहानी है, उस घर की कहानी है जिसमें कि तसल्लुत रहा है, कब्जा रहा है और पाकिस्तान की सोच पे पहरे उस घर से लगाए जाते रहे हैं, पाकिस्तान के अवाम के ऊपर पहरे उस घर से लगाए जाते रहे। ये उस तसल्लुत का घर है, ये उस घर की कहानी, मैंने उसको उन्वान इस पूरे बड़े घर पाकिस्तान को जो है उसकी कहानी, इन 4 सालों की कहानी में आपको सब नजर आएगा। अयूब खान से लेके बल्कि उससे पहले पाकिस्तान का कायद का पाकिस्तान जैसे चोरी हुआ, उस चुराए हुए पाकिस्तान से लेके आज तक उस खोए हुए पाकिस्तान की कहानी
میں نے ڈھونڈنے کی کوشش کی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ وہ مل جائے۔ کیوں میں نے قلم بند کی، کیوں یہ کالم تھے ہی ایسا دور تھا جس میں ہر روز صبح ایک نئی مہم میرے خلاف شروع ہوتی تھی، اور وہ میں لکھنا چونکہ شروع کر چکی ہوئی تھی، اور ایسے لگتا تھا کہ یہ لکھنا بڑا مشکل ہو جائے گا، ناممکن ہو جائے گا۔ شاید میں کسی اخبار کے لیے لکھ رہی ہوتی تو مجھے روکا جاتا، ٹوکا جاتا، میرے جو کالم تھے ان پہ پابندی لگائی جاتی، لیکن اللہ کی ذات جو ہے وہ ایک آپ کے لیے زیادہ بڑا وسیلہ بنا دیتی ہے، اور ایسی ایسی جگہوں سے جب آپ سچ پہ کھڑے ہوتے ہیں، آپ کو ایسی جگہوں سے پروردگار آپ کی مدد کرتا ہے کہ آپ حیران ہو جاتے ہیں۔ تو اس وقت میں BBC نے مجھے کہا کہ آپ یہ کالم لکھنا شروع کریں۔ 14 اگست 2018 کو میں نے لکھنا شروع کیا۔ 18 اگست 2018 کو عمران خان صاحب وزیر اعظم بنے، اور اس ہائیبرڈ رجیم جو کہ اب نہیں لیکن بعد میں کبھی اس کے اوپر بہت بات کی جائے گی، لوگ اس کو ڈھونڈیں گے، اس ڈھونڈنے کو آسان کرنے کے لیے یہ کتاب میں نے لکھی ہے کہ لوگوں کو پتہ چلے۔ تو میں کبھی ملفوف، کبھی چھپے لفظوں میں، کبھی کھلے لفظوں میں، کبھی براہ راست، اور کبھی ڈھکے چھپے لفظوں میں نے اس پورے دور کا احاطہ کرنے کی کوشش کی ہے، جس میں کہ سوچ پہ واقعی جو ہے وہ تازیانے لگ رہے تھے۔ اس وقت تازیانے نہیں لگتے تھے، میں نے راشد علی صاحب کو پہلے بھی کہا، آپ کی پشت پہ تازیانے لگائے گئے تھے، ہماری سوچ پہ تازیانے لگائے گئے، ہمارے لفظ پہ تازیانے لگائے گئے، ہمارے حرف پہ تازیانے لگائے گئے۔ اور وہ ظاہر ہے کہ جب ایسا دور ہوتا ہے تو اس کو لکھنا، قلم بند کرنا، دستاویز بنانا لازم ہو جاتا ہے۔ یہ لازم ہے کہ ہم جبر کے موسم میں بولیں، یہ لازم ہے کہ ہم حبس کے موسم میں بولیں۔ تو میں شکریہ BBC کا بھی کرتی ہوں کہ جنہوں نے اتنی پابندیوں کے باوجود، جو ان پہ اس وقت جو خود، اگر میں آئی وش کے یہاں پہ ہوتے آصف فاروقی صاحب، ذیشان حیدر صاحب یا معاوش حسین، کہ جن کو براہ راست بلا واسطہ دھمکیاں دی جاتی رہیں کہ وہ لکھوانا چھوڑیں۔ میرے جو آج نیوز کے CEO ہیں جناب شاہد زبیری صاحب، عامر زبیری صاحب، ان کے اوپر جس طرح سے دباؤ ڈالا جاتا رہا کہ وہ مجھے نوکری سے نکالا جائے، جس طرح سے بڑے بڑے اہلکار اور بڑے بڑے عہدیدار، اس وقت کے زمانے کے ہائیبرڈ رجیم کے ایک صفحے کے جو مالکان تھے، وہ جس طرح سے وہ دباؤ ڈال رہے تھے، اس کے باوجود انہوں نے مجھے لکھنا نہیں بند کروایا۔ میں لکھتی رہی، میں کہتی رہی، اور اگر میں نہ لکھتی تو میں مر جاتی، اور میں لکھتی تو مر جاتی۔ تو میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں لکھ کے مروں، میں بول کے مروں۔ اور یہی فیصلہ ہے جو اٹل ہے، اور حرمت لفظ جو ہے اس کی ہم نے قسم کھائی ہے، اور انشاءاللہ یہ حرمت لفظ جو ہے یہ برقرار رہے گی، اس لیے کہ ہم بڑے گھروں کے اندر نہیں، ہم بڑے گھروں کے باہر بیٹھ کے ان کو للکارتے ہیں اور للکارتے رہیں گے۔ تو میں آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں، جتنے لوگ میرے پیچھے بیٹھے ہیں، خالد صاحب ہیں، عامر وسیم جو کہ میں بہت دوست بھی ہیں، میاں صاحب بہت شکریہ، نصر اللہ ملک صاحب تھے یہاں پہ شاید چلے گئے، اور شفیع رنجن صاحب بہت بہت شکریہ، جتنے بھی عہدیدار ہیں یہاں پہ، ساتھی ہیں جو مشکل وقت میں کھڑے رہے، سب لوگوں کا شکریہ۔ اظہر